अस्सलामु अलैकुम, मैं हूँ इरफान बशीर। मैं हूँ हुदा शाह। बुलेटिन में हमारे साथ देंगे इब्राहिम पीरजादा भी। सबसे पहले आपको बताएं कि बानी पीटीआई को हटाने में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। साइफर को अमरीकी साजिश का बानी पीटीआई का इल्ज़ाम झूठा है। पाकिस्तान में इंतखाबी अमल में मुदाखलत या धोखाधड़ी के इल्ज़ामात की छानबीन होनी चाहिए। अमेरिका पाकिस्तान में किसी खास हुकूमत की हिमायत नहीं करता। अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी रोनल्ड लूका अमरीकी ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी में पाकिस्तानी इलेक्शन से मुतालिक समाअत के दौरान बयान। कहा कि पाकिस्तान अमेरिका का अहम पार्टनर है। पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल पर तशवीश है। पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि अमेरिका के लिए भी ज़रूरी है। इंतखाबी नताइज मुरतब करने के दौरान बेज़ाब्तगियों को नोट किया गया। आज़ादी इज़हार राय के नाम पर धमकियाँ या तशद्दुद किसी सूरत कबूल नहीं है। BLA के दहशतगर्दों ने GPA कॉम्प्लेक्स गवादर पर बुज़दिलाना हमला करने की नाकाम कोशिश। दहशतगर्दों ने सिक्योरिटी कॉम्प्लेक्स में घुसने की कोशिश की, जो सिक्योरिटी फोर्सेस ने बरवक्त कार्रवाई से नाकाम बना दी। ज़राए के मुताबिक सिक्योरिटी फोर्सेस की मुअस्सर कार्रवाई में BLA के तमाम 8 हमलावर मारे गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं कि सरहद पार से दहशतगर्दी अब बर्दाश्त नहीं कर सकते। पाकिस्तान की सरहदें दहशतगर्दी के खिलाफ रेड लाइन है। हमसाया मुल्क की ज़मीन दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल होगी तो ये काबिल कबूल नहीं। दहशतगर्दों का मुकाबला करने वाले पाक फौज के जवानों को खिराज अकीदत पेश करते हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने वफाकी काबीना इजलास में गुफ्तगू करते हुए कहा कि हमें IMF के नए प्रोग्राम की ज़रूरत है। मईशत को पाँव पर खड़ा करके मुल्क को कर्ज़ों से निजात दिलानी है। कोशिश करेंगे कि कम से कम कर्जा लें। पिछली हुकूमत में हमने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। मिसाक मईशत के साथ हमें यकजहती का चार्टर भी पेश करना चाहिए। जो सरहद पार से जो दहशतगर्दी हो रही है, इसको अब हम मजीद इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। पाकिस्तान की सरहदें दहशतगर्दी के खिलाफ रेड लाइन है और हम अपने हमसाया बरादर ममालिक के साथ इंतहाई अमन के माहौल में रहना चाहते हैं। इन हमसाया ममालिक में गुजारिश करूंगा कि हमारे बरादर ममालिक हैं कि आए बैठें, मिलकर दहशतगर्दी के खिलाफ एक लाएमल तैयार करें। अब फिर IMF की टीम आई हुई है, शायद आज चली जाएगी सेकंड और लास्ट रिव्यू के लिए। आइंदा भी हमें एक नए प्रोग्राम की जरूरत है, खुशी के साथ नहीं, बामरे मजबूरी कि हमने अपनी माशी जो फाउंडेशन है उसको हमने बहाल करना है। 2400 अरब रुपए के महसूलात जो हैं वो इस वक्त या ट्राइब्यूनल्स के पास हैं या अदालतों में वो उनके मुकदमात चल रहे हैं। 2400 अरब रुपए। मैं पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस साहब की खिदमत में मुल्तमस हूँ, तमाम हाई कोर्ट्स को, तमाम वहाँ पर उनको ये अगर फरमा दें कि जो इस वक्त केसेस हैं सब जुडिस, उनका जल्द से जल्द मेरिट पर फैसला हो जाए। पाकिस्तान के लिए अच्छी खबर, पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा तय पा गया है। पाकिस्तान को $1.1 अरब की किस्त मिलेगी। मुआहिदा एग्जीक्यूटिव बोर्ड की मंजूरी से मशरूत है। IMF ने मईशत की बेहतरी के लिए पाकिस्तान की काविशों का खैर मकदम किया है। रिपोर्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान ने महंगाई को कंट्रोल करने और मुआशी अहदाफ का हुसूल के लिए मौसर इक़दाम किए। दो तरफा मुआहिदे के बाद पाकिस्तानी मईशत पर मस्बत असरात भी नजर आना शुरू हो गए। डॉलर बॉन्ड्स 2 साल की बुलंद तरीन सतह पर पहुंच गए हैं। पाकिस्तान की इक्तसादी इस्लाहात से IMF मुतमईन हो गया। मौशी बेहतरी के लिए इकदामात जारी रखें, गैर जरूरी अखराजात कम करें। मॉनेटरी फंड्स ने तजावीज़ भी दे दी। $1 अरब 10 करोड़ की अगली किस्त की बाज़ाब्ता मंजूरी आइंदा माह मुतवक्के है। IMF ने अपने अलामिया में तस्लीम किया कि पाकिस्तान की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन है। अप्रैल में IMF बोर्ड इजलास में स्टाफ के हालिया जायजे पर गौर किया जाएगा। IMF की जानिब से दी जाने वाली तजावीज़ के तहत पाकिस्तान को टैक्स का दायरा कार बढ़ाने, गरीब तबके के लिए इकदाम करने के साथ साथ इखराजात और आमदनी में तवाज़न लाना होगा। रिपोर्ट में कहा गया कि पाकिस्तान को तवानाई शोबे में बेहतरी, बिजली चोरी के खात्मे और तरसीली निज़ाम में बेहतरी के लिए इकदाम जारी रखने चाहिए। माहिर माशियात खाकान नजीब का कहना है कि अगले 3 से 5 बरसों में टैक्स निज़ाम में इस्लाहात लाना होगी। पाकिस्तान को अपने डीप सीटेड इकोनॉमिक जो वल्नरेबिलिटीज हैं, जिनमें एनर्जी सेक्टर एक बहुत प्रॉब्लमैटिक बना हुआ है, उसको संभालना, उसको हल करना बेहद जरूरी है।
اور اس کی تنظیم نو ایسے کرنا کہ ہم سستی بجلی لوگوں تک، ایفیشینٹ بجلی لوگوں تک اور ایک پرائیویٹ سیکٹر کی مارکیٹ کریٹ کیے ہوئے بجلی لوگوں تک پہنچا سکیں۔ IMF معاہدے کے بعد پاکستانی معیشت پر مثبت اثرات نظر آنا شروع ہوں گے۔ بلوم برگ کے مطابق ڈالر بانڈز 2 سال کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئے، جن کی موجودہ قدر جاریہ 5 سینٹ ہے۔ پاکستانی بانڈز کی قیمت مارچ 2022 کے بعد بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ اس اضافے سے سرمایہ کاروں کو 20% سے زائد فائدہ پہنچا ہے۔ اور وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا۔ وزیر اعظم سمیت کابینہ اراکین کا تنخواہیں اور مراد نہ لینے کا فیصلہ۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب نے کابینہ کو IMF کے ساتھ سٹاف لیول معاہدے پر تفصیلی بریفنگ دی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ معیشت کی بہتری حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اسٹیک ہولڈر سے مشاورتی اجلاس کی صدارت وہ خود کریں گے۔ سپریم جوڈیشل کونسل کی سفارش پر صدر مملکت نے مظاہر نقوی کو برطرف کر دیا۔ وزارت قانون نے سپریم کورٹ کے سابق جج کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ مظاہر نقوی کا استعفیٰ منظور کرنے کا 11 جنوری کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا گیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا تھا۔ صدر مملکت آصف علی زرداری نے مظاہر نقوی کو برطرف کرنے کی منظوری دے دی۔ وزارت قانون نے سپریم کورٹ کے سابق جج کی برطرفی کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا۔ مظاہر نقوی کے بطور جج مستعفی ہونے کا نوٹیفیکیشن بھی واپس لے لیا گیا۔ رواں ماہ سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو برطرف کرنے کی سفارش کرتے ہوئے اپنی رائے منظوری کے لیے صدر مملکت کو بھجوائی تھی۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کے خلاف آئین کے آرٹیکل 206 کی شق 6 کے تحت 9 شکایات کا جائزہ لے کر انہیں مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا تھا۔ لاہور سے تعلق رکھنے والے وکیل میاں داؤد نے جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل میں ریفرنس دائر کر کے ان کے اثاثوں کی تحقیقات کا مطالبہ کیا تھا۔ 27 اکتوبر 2023 کو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی سربراہی میں 5 رکنی سپریم جوڈیشل کونسل نے سپریم کورٹ کے اس وقت کے جج مظاہر علی اکبر نقوی کو مس کنڈکٹ کی شکایت پر شو کاز نوٹس جاری کیا اور 14 روز میں جواب طلب کر لیا تھا۔ 11 نومبر کو جمع کرائے گئے ابتدائی جواب میں مظاہر نقوی نے جانبدارانہ اور متعصب رویے کی شکایت کرتے ہوئے کہا تھا کہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ، جسٹس طارق مسعود اور جسٹس نعیم اختر کو خود کو بینچ سے الگ کر لینا چاہیے۔ 20 نومبر کو مظاہر نقوی نے اپنے خلاف سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کا سامنا کرنے کا فیصلہ کیا تھا اور جوڈیشل کونسل کے شوکاز نوٹس کو بھی چیلنج کیا تھا۔ اس کے بعد سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو ایک نیا شوکاز نوٹس جاری کر کے 15 دن میں جواب داخل کرنے کی ہدایت کی تھی۔ 4 دسمبر کو مظاہر نقوی نے ایک بار پھر سپریم کورٹ سے رجوع کیا۔ 13 دسمبر کو سید مظاہر علی اکبر نقوی نے چیف جسٹس اور سپریم کورٹ کے دیگر تمام ججوں کے نام ایک کھلے خط میں کہا تھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی جانب سے مجھ سے روا رکھا گیا سلوک توہین آمیز ہے۔ بریک کے بعد آپ کو بتائیں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کہتی ہیں کہ معاشی ترقی کے لیے پائیدار امن و استحکام ناگزیر ہے۔ دہشت گردی کے سدباب کے لیے ہمارا عزم غیر متزلزل ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے CTD ہیڈ کوارٹرز کا دورہ کیا۔ مریم نواز کی زیر صدارت کم آمدن افراد کے لیے 1 لاکھ گھروں کے پروجیکٹ کا جائزہ اجلاس بھی ہوا۔ لاہور، ملتان، فیصل آباد، سیالکوٹ، سرگودا اور راولپنڈی میں کم آمدن والے عوام کے لیے ہاؤسنگ اسکیم کا اصولی فیصلہ کیا گیا۔ اپنے ناظرین کو بتاتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کیا کہتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر آپ سے کوئی رشوت مانگے تو اس کا سر پھاڑ دو۔ ڈیرہ اسماعیل خان میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ رشوت خور رشوت مانگے تو میرا نام لو، رشوت خور کو کہو کہ علی امین گنڈا پور نے کہا ہے تمہارا سر پھاڑنے کو۔ رشوت خور رشوت مانگے میرا نام چاہو سر پھاڑ دو۔ غیرت کرو، رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جھنمی ہے۔ نہ پہ جھنمی پڑھو تو نہ بیک پڑھن دو۔ نہ سر پھاڑ خدا بال آلی کیوں پڑھے کو تیرے پیو جھنوں کو بچائیں موئی پر بختہ آلو کی پوا میں انتقام نہیں اصلاح کرے سو کیسا یہ نظام بڑھا سکتے ہیں۔ یہ نظام ہی سارے رواج ہی رہے ویسے، عزت ہی رہے ویسی، روایت ہی رہے ویسی، اسلام ہی رہے ویسی۔ اگر میں بھی طاقت اگر اللہ دے کول ہے لیکن بیک کو اگر ملتی اللہ دے طرفوں تو کہندے خلاف کی استعمال نہ کر سکے، یہ نظام بناونا ہے۔ آج پاکستان سمیت دنیا بھر میں چڑیوں کا دن منایا جا رہا ہے۔ محکمہ جنگلی حیات سندھ نے سول سوسائٹی کے اشتراک سے چڑیوں کی تلاش کے عنوان سے کراچی میں پہلی بار چڑیا شماری کی۔ سونیا خانزادہ کی رپورٹ۔
चिड़ियाओं की चहचहाहट फिजा में कम सुनाई देती है। महकमा जंगली हयात सिंध की जानिब से रवा साल हाउस स्पैरो के आलमी दिन की मुनासबत से चिड़िया की तलाश के अनवान से मुहिम का आगाज किया गया, जिसमें कराची के 8 अजला के मखसूस इलाकों में महकमा जंगली हयात की फोटोग्राफर समेत सिविल सोसाइटी ने हिस्सा लिया। कंजर्वेटर महकमा जंगली हयात जावेद मेहर के मुताबिक आज से पहले कभी कोई सर्वे चिड़िया शुमारी के हवाले से नहीं किया गया, जिसकी वजह से बेस लाइन मौजूद नहीं थी। 3 दिन के सर्वे में कराची के 5% हिस्से में 9035 चिड़िया की तादाद सामने आई। मुख्तलिफ चीज़ें डिस्कस होती थी, जबकि हकीकत की बात यह थी कि कभी कोई सर्वे नहीं हुआ था, बेसलाइन मौजूद नहीं थी। वाइल्ड लाइफ फोटोग्राफर्स का कहना था कि चिड़िया माहौलियाती तवाज़ुन को बरकरार रखने में अहम किरदार अदा करती है। चिड़िया शुमारी मुहिम का मकसद इनकी अहमियत को उजागर करना है। चिड़ियाओं की कमी की असल वजह दरख्तों की कटाई और माहौल की तब्दीली है। इसका बुनियादी मकसद यही है कि शहर भर से जो है काउंटिंग की जाए स्पैरोज की, और उन इलाकों का अंदाज़ा लगाया जाए जहाँ स्पैरोज की पॉपुलेशन कम दिखाई दे रही है। लोगों को बताया कि ये पार्टिसिपेशन ज़रूरी क्यों है, ऐसी काउंटिंग क्यों है, क्योंकि डिक्लाइन हो रही है इसकी पॉपुलेशन। कराची में होने वाली चिड़ियाओं की मरदमशुमारी में 121 लोगों ने सुबह और शाम मुशाहिदा किया और चिड़ियाओं के लिए शहर को साजगार करार दिया। चिड़िया शुमारी का अमल मुस्तकबिल में सूबे के दूसरे अजला में भी किया जाएगा।